20 मिनट लो, तुम बात करो। नहीं नहीं, मैंने अब छुट्टी करनी है, मेरे काम से छुट्टी का टाइम हो नहीं गया, नहीं मैंने नहीं, अब ऐसे मिनट दे थोड़ी रहा हूँ, है। बोले आप ना भागो ना आप भागो, आधा घंटा भी दे दें, इस टाइम मैंने छुट्टी का टाइम हो गया है, ना 6 बज लुकमान गए ना हैं, मैंने भाग अगर कोशिश ना नहीं भाग नहीं ना भागना, अपनी बेइज्जती ना नहीं करवा नहीं अपनी भागना, बात नहीं की, ना भागना, भाग। इसको चुप करवाएं, नहीं ओए इस होए मुक्के को होए चुप होए। करवाएं, अच्छा 2 मिनट मुझे लुकमान पहले साहब ही पता आपने नहीं जाना मारते है, हैं। इस मुक्के को मेरी चुप बात करवाएं, ये शोर डाली जा रहा है, और 2-2 यार 2 मिनट करी मिनट जा रहे हैं, उसको चुप नहीं करवा रहे। अच्छा मेरी अब सुने आप लुकमान बात करते रहे, मैं अपना टाइम आपको दे रहा हूँ, क्योंकि मेरा छुट्टी का टाइम है, मैं नीचे सुन रहा हूँ। हाँ जी जी, लुकमान सुन साहब रहा हूँ फिर मैं आप नीचे, ये सुन रहा हूँ। खलीफा आप साहब मुझे स्कूल 1 नहीं मिनट दे, फिर पढ़ते? आप बोलिएगा। खलीफा साहब आप मुझे, मैं भी चाहता हूँ, देखिए लुकमान साहब आप फिर ये शिकवा ना करें कि आपको टाइम नहीं दिया जा रहा। आप 20 मिनट बोलना चाहें बोलें, मैं नोट कर लूंगा, मैं एक एक सवाल का आपका जवाब दूंगा, लेकिन अब आप खुद जा रहे हैं, हमें कोई, हम ये भी नहीं कहते कि भाग, मजबूरी होगी आप चले जाएं, कोई ऐसा मामला नहीं है, लेकिन ये ना कहिएगा कि आपको टाइम नहीं दिया गया। ठीक है जी खलीफा साहब, आप माइक आपके पास है, आप जाने और ये जाने लुकमान साहब। जी ठीक हो गया। जी लुकमान साहब माइक अनम्यूट कर लें और मुझे जवाब दें जो मैंने सवाल लेकिन खलीफा किया। बख्श साहब, आप बात करेंगे ट्रूथ सीकर साहब? मैं सिर्फ कहना चाह रहा था कि जो शाहजी आखिर में नहीं, बात आप कर बात गए करना थे, चाहेंगे, गुफ्तगू करना चाहेंगे, या आप शोशा छोड़ के भागना मुनासिब एक समझेंगे? मिनट एक मिनट एक मिनट, ये बदतमीजी नहीं करनी। उस वक्त मैंने शाह साहब के साथ बात की थी, तो तुम लोगों ने कहा था बदतमीजी कर रहा हूँ, किसी क्या हो गया यार, आप मुझे म्यूट ना क्यों करें, कर म्यूट लेते ना करें, आप मुझे म्यूट ना करें, म्यूट ना करें। किसी ने क्या हो गया? बदतमीजी की ना, तो मैं फिर क्या वही जुबान करेंगे इस्तेमाल आप? करूंगा। आप क्या नहीं, क्या करेंगे? करेंगे? वो शाह साहब के टाइम कौन बोला क्या था बीच में करेंगे कि ये आप? बदतमीजी कर रहा है? शाह साहब क्या के साथ करेंगे बदतमीजी आप? नहीं करनी। उस वक्त आपने क्या क्या कर लेना करेंगे था? आप? आपके साथ क्या बदतमीजी कर की लेना तो था आप क्या आपने? करेंगे? आपने क्या कर लेना था? आप आपने अपनी क्या कर औकात लेना पे आ था? जाएंगे, इसका मतलब है नहीं, आप आपने वही अपनी बकवास आपकी बकवास शुरू कर देंगे। जिस तरह आपकी से औकात जिस तरह से सूर और मिर्जा बंदर साहब वाली है। अपनी जुबान इस्तेमाल करते थे, आप भी वैसी जुबान नहीं, इस्तेमाल ये ट्रुथ, करेंगे। वो हाँ? ट्रुथ सीकर के ताजमीन साथ साहब जिसने तरीके बोला से है, ना ट्रूथ बात सीकर करें। के साथ मैं बात कर रहा हूँ। इस खलीफा को चुप आपको करवाएं, किस्म के इंसान और है इसको यार। कहे ना ये नाम बदले, तुम्हें खिलाफत नहीं है, नाम बदलो अपना, तुम्हें खिलाफत नहीं है, अल्लाह ताला मैं ने तुम्हें अपना कुछ नाम कहा जो नहीं है। मर्जी रखूं, मैं अपना नाम, आज से मेरा नाम मसीह मऊद है, तुमने मुझे मसीह मऊद कह के पुकारना है, अभी निकनेम भी असल चेंज कर में दूंगा। इनकी ख्वाहिश तो है, लेकिन खलीफा कोई बना नहीं पाते ना। ये 72 फिरके हैं, इनकी ख्वाहिश तो बड़ी है अच्छा, बेचारों की। पहले तो ट्रूथ लेकिन सीकर कादरी अल्लाह साहब साहब, आप सबसे पहले। खलीफा नहीं अल्लाह बन ताला की सकते निशानी क्योंकि है आप कि ये तो जानी खलीफा नहीं नहीं हो बना और आप पाते। मफरूर नहीं हो, खिलाफत किसी से मुल्क तो के सिर्फ जमात सियासी अच्छा, खलीफा नहीं बन एक सकते। मिनट नहीं, राव नहीं भाई, एक सेकंड रुके कादरी आप। साहब, आप खलीफा नहीं बन सकते क्योंकि आप मफरूर नहीं हो। खिलाफत तो आप चलो, किसी तुमने जानी नहीं है, ये उनको जानी अपना दो, नहीं हो, ये और जो भी अल्लाह जानी की नहीं है किसी का तुम निशानी उनको। रेप है हो जाए तो कि उसकी आप खिलाफत सिर्फ वकालत नहीं जमात कर अहमदिया सकते। में, इसलिए अच्छा, आप राव खलीफा जैसे को तुम्हारे हजरत छोड़िए। मदरसों में क्या होता है? एक तुम्हारे मिनट यार, मदरसों में क्या क्या हो होता गया? है? ठीक कह रहे हो, तुम्हारे आप मदरस खलीफा नहीं बन सकते क्योंकि आप मदरसों में क्या होता है? मदरसों में इसलिए खिलाफत मदरसों में क्या होता है? एक मिनट ठहरे यार, मदरसों में वही होता है जो नस्ल के हाथ साथ में क्या होता हुआ? है, इस पे बात ना करें फिर। खाने में जिसको नजर नस्ल में कंजर खाना एक खाए। मिनट यार, एक वो जो मिनट निदा यार, तुम्हारी एक मिनट नाचती राव है, नहीं वो निदा जो ड्रामों तुम्हारी में माँ नाचती है, है, वो तुम्हारी माँ। वो निदा जो नाचती है ड्रामों में, वो तुम्हारी क्या लगती है? वो जो स्टेज अच्छा, ड्रामों में निदा एक नाचती मिनट है, वो एक क्या मिनट लगती है तेरी? और लुकमान, उसको रोक जाके, वो निदा को रोक जाके, वो मुसलमानों की निदा ना। साहब, 1 मिनट मैंने बात करनी थी। किसने बात वो करनी जो है आप दोनों में से? हाँ, वो जो शाहजी ट्रूथ आखिर में सीकर बात ने कर रहे बात हैं ना, करनी है या लुकमान ने बात करनी है? पहले आप लोग तो यार अपने आपस में तय हम कर लें। गुफ्तगू कर रहे हैं ना, उसी में मैंने एक नहीं नहीं, बात आप कर आपस में तय कर लें कि लीड गुफ्तगू कौन करेगा। दोनों कर लेंगे ऐसा ना यार, हो ना कि दोनों जब कर आपको लेंगे। मसला हो इसमें आप कोई फौरन इधर भागें उधर भागें। मुझे बताएं ना, आपने बात करनी है ट्रूथ सीकर साहब, आप दोनों बात ही कर करेंगे लेंगे। या लुकमान साहब आप बात करेंगे? अच्छे तरीके से गुफ्तगू करनी चाहिए, उसमें हमारी तरफ से दोनों कर लेंगे। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो शाहजी बात आखिर में कर गए हैं ना, कि यार हजूर शाहजी सल्लल्लाहु यहाँ मौजूद नहीं है। की रिसालत जारी है, तो देखें वो तो देखें हमारी देखें बात, देखें, शाहजी वो तो इधर हमसे मौजूद एग्री कर नहीं गए है। हैं। शाहजी हाँ इधर जी, मौजूद नहीं है। आपने बात उन्होंने भी ये आप नहीं कहा आए कि हैं, उन्होंने आपने मेरे से रिसालत बात लगा कि करनी रिसालत जारी हो गई हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जारी हो। उन्होंने ये कहा है कि रसालत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। खैर ये मौजू नहीं है, इस तरफ नहीं आना। मौजू चल रहा है दूसरी तरफ, खत्म नबूवत का। तो लेकिन मुझे यही वापस हमारी, आएंगे। हम भी यही कहते हैं कि अब रसालत तो सिर्फ जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, अब उनके ही उम्मत से आएगा, जो उनकी उम्मत से उनके जिली जो होगा वो आएगा। ये नहीं कि ये किसी आप और कहते हैं उम्मत ना, से, किसी और ये उम्मत आप से आप कहते हैं, आपके मिर्जा साहब ये नहीं कहते। यही तो प्रॉब्लम है, यही आप ये जरूर कहते हैं, हमें पता है आप ये कहते हैं। बात करने दो, तुम्हारा काम नहीं बीच में बोलना, उनको बात करने दो। और यार ओए ओए लुकमान, 10 मिनट चुप बात करके किया बैठो, तुमने, इज्जत दे रहे हैं 10 ना, मिनट बात इज्जत से किया। बैठो, पता तुम्हें इज्जत से बैठो। मैं उनसे इज्जत दोगे तो इज्जत दोगे, समझ आई ना? मुझे बस वो बोलने के लिए शाह साहब 10 मिनट बात करके गए नीचे हैं, बैठो। शाह साहब ने 10 तुमने बोलना 10 मिनट, तुम इजाजत लो, तुम बोलो, आज बड़ी स्क्रीन पे आज बोल लो 10 मिनट। 1 मिनट ट्रूथ सीकर भैया आप चुप हो जाए। अब ट्रूथ सीकर भैया आप चुप हो जाए। हाँ यार, हाँ जी अभी तो लुकमान तुम साहब, कह रहे आपके थे 10 किसी को भी मिनट, साथ ले आओ, अब क्या हुआ है? आपके 10 मिनट स्टार्ट होते हैं अब। आपके 10 मिनट में स्टार्ट कर रहा हूँ।
آپ کے 10 منٹ ابھی 7:45 ہوئے ہیں، تو میں نے اسٹاپ واچ میں آن کر لیتا ہوں. آپ کے 10 منٹ ابھی سٹارٹ ہوتے ہیں. 10 منٹ تک کوئی نہیں بولے گا. 10 منٹ تک بول کے دکھائیں. آ جائیں جی. جی لقمان صاحب مائک ان میوٹ کریں. آپ کا مائک میوٹ ہے. 10 منٹ تک آپ نے بولنا ہے. آپ کے 10 منٹ میں سٹارٹ کر دوں گا جب آپ بولنا شروع بات کریں. نہیں ہوگی نا، آپ اس طریقے سے بات کریں. ایک منٹ ٹروتھ سیکر صاحب، ایک منٹ. ان کا انہوں نے گلا کیا ہے کہ شاہ صاحب نے 10 میں منٹ ذرا بات کی بزی ہے. ہوں، ٹروتھ سیکر صاحب بات کرتے ہیں، میں بزی ہوں. ہیلو اے جی ٹوٹل اوقات. یار اب اسلام آپ نے مائک ان میوٹ نہیں کرنا. آدمی اسلام باتیں نہ کرو طریقے سے. ٹھیک ہے. اب یہ لقمان صاحب آپ میوٹ نہ کیجیے، ان میوٹ نہ کیجیے گا. جی ٹروتھ سیکر صاحب آپ نے میرے سے بات کرنی ہے. موضوع چل رہا ہے ختم نبوت کا. موضوع چل رہا ہے ختم نبوت کا. خاتم النبیین کے مطلب بیان کریں جناب. ہاں جی دیکھیں، جو ختم نبوت کا عقیدہ ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اس کے لیے دیکھیں جو عقیدہ ہوتا ہے، کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں کہ عقیدے کے لیے محکم آیت چاہیے؟ بے شک. ٹھیک ہے نا. اچھا محکم آیت کیا ہوتی ہے؟ آپ دیکھیں، آپ مدعا اور دعویٰ بیان کر رہے ہیں، اس میں دوران آپ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں پیارے دوست؟ آپ اپنا مدعا بیان کریں، دعویٰ کریں، اس کی دلیل رکھیں. دیکھیں میری بات سنیں. کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں کہ جو محکم آیت ہوتی ہے اس کے معنی معین ہوتے ہیں، وہ کسی چیز کی محتاج نہیں ہے اپنے جو واضح معنی سمجھانے کے لیے؟ اس سے آپ اگری کرتے ہیں؟ یہ اصول آپ نے بتانا ہے، آپ نے کہاں سے لیا ہے؟ نہیں تو پھر آپ بتا دیں نا، جو محکم آیت کا آپ بتا دیں کیا اصول. سیکر بھائی میرا گزارش آپ سے یہ ہے کہ یہ جو گفتگو آپ اب کر رہے ہیں نا، یہ ہوتی ہے تیسرے یا دوسرے راؤنڈ میں گفتگو ہوتی ہے. پہلا جو چیز ہوتی ہے، میں نے آپ کو مہمان ہونے کے ناطے موقع دیا ہے، آپ کو پہلی باری دی ہے کہ آپ اپنا دعویٰ پیش کریں اور اس کی دلیل پیش کریں. آپ کے پاس 10 منٹ کا وقت ہے. میں میوٹ کرتا ہوں، اس کے دوران میں انٹرپٹ آپ کو نہیں کروں گا، اور جب میں جواب دعویٰ پیش کروں گا اور اپنے جواب دعویٰ کی دلیل پیش کروں گا تو تب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ مجھے نہ ٹوکیے گا. اب آپ پورا ٹاپک میں نے آپ کو بتا دیا، خاتم النبیین کا صحیح معنی قرآن و سنت کی روشنی میں، اس کے اوپر گفتگو ہے. آپ اس پہ گفتگو کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ بڑی مہربانی. اور پھر اپنا دعویٰ پیش کریں، جواب دعویٰ پیش کریں. جی پہلے ہم دیکھیں، ہم کر رہے ہیں گفتگو، ٹھیک ہے؟ ہم اس مناظرہ نہیں کر رہے. میں صرف آپ سے چاہتا ہوں کہ ہم اس چیز پہ انسنک ہو جائیں کہ جو عقیدہ ہے اس کی بنیاد اگر محکم آیت ہے تو محکم آیت کے معنی کیا ہیں. جو میں نے آپ کے سامنے محکم آیت کے معنی بیان کیے ہیں کہ اس کا جو ترجمہ ہے وہ بڑا واضح ہوتا ہے اور وہ کسی چیز کی محتاج نہیں ہے. اس کے جو معنی ہیں معین ہوتے ہیں، وہ کسی چیز کی محتاج نہیں ہے آیت اس کے کہ وہ اپنے معنی سمجھائے کسی اور چیز کے ذریعے، یعنی کسی حدیث کے ذریعے یا کسی چیز کی محتاج نہیں. اس کے اندر میرا آپ سے اختلاف ہے. جو بھی آیت ہے وہ محکم ہو یا متشابہ ہو، اس کی آیت کے جو مطلب ہیں وہ لیے جائیں گے جو اس کتاب کیا رسپانسبل ہے، اس کے مطلب لیے جائیں گے. ٹھیک ہے میرے بھائی؟ اس کے مطلب لیے جائیں گے. اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، اس آیت کو پڑھ کے جب ہم دیکھیں گے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے کیا مراد لی، مسلمانوں کے لیے لازم آئے گا کہ وہ بھی اسی کی چیز کو مراد لیں. جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، متعدد متواتر احادیثوں میں فرمایا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اس آیت کا مفہوم. خاتم النبیین جو اصطلاح ہے اس کا مفہوم یہ ہے. میرے نبی نے کہا خاتم النبیین کا مطلب کیا ہے؟ لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. یہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فہم. جی ہاں جی. دیکھیں قاسمی صاحب، یہ جو آپ حدیث پیش کر رہے ہیں نا، یہ آپ حدیث پوری نہیں پیش کر رہے، لیکن اس پہ ہم ابھی جاتے ہیں. اصل بات پہلے تو یہ میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ متشابہ آیات اور محکم آیات کے کئی معنی ہو سکتے ہیں ایز لانگ ایز کہ وہ دوسری جو آیات ہیں ان کے خلاف نہ ہوں. کسی محکم آیت کے بھی اور معنی نکل سکتے ہیں اور وہ ہم سمجھ سکتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے، لیکن جو ایک اس کا واضح معنی ہے
جو ایک واضح معنی ہے وہ ایک معین معنی ہوتا ہے جس کو کوئی جس سے انکار نہیں کر سکتا. اس معنی کو سمجھنے کے لیے ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسے کل ہو واللہ احد ہے، اب اس کی جو معنی سمجھنا ہے وہ خود آیت بذات خود بڑی واضح ہے اور اس پہ ہم عقیدہ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آگے سے اس کی مزید جو توحید کی اور وحدانیت کی اور جو مضمون نکلتا ہے وہ مزید ہم سمجھ سکتے ہیں احادیث سے، اور یہ ایک اور سے اور اعلیٰ مطلب ایک وحدانیت سے کائنات میں دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ اگر ایک خدا ہے تو جو اس کے جو لاز ہوں گے، اس کے جو سنت ہوگی وہ ہر جگہ ایک جیسی ہی ہوگی، کیونکہ ایک خدا ایک ہی طرح کا پتہ اسی طرح چلتا ہے کہ قوانین جو ہیں وہ ایک ہی طرح ہر جگہ اپلائی ہو رہے ہیں. وہ پھر آگے سے مضمون نکلتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہم مزید چیزیں سمجھ سکتے ہیں. لیکن ایک جو واضح آیت ہے، معنی ہے، کل ہو اللہ احد، کہو کہ اللہ احد ہے، وہ جو ہے وہ کوئی چینج نہیں کر سکتا. وہ ہمیں سمجھنے کے لیے وہ کسی اور جگہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ایک معین معنی ہوتے ہیں اور اسی پہ عقیدے بنتے ہیں. عقیدے کی بنیاد محکم آیات ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، آپ اس سے ایگری کرتے ہیں آپ کہ نہیں؟ جی میں بالکل اس سے ایگری کرتا ہوں. میری گزارش سن لیجئے گا کہ 1400 سال کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے ابھی تک مسلمانوں میں یہ رائج عقیدہ موجود ہے جس میں خاتم النبیین کا مطلب تمام مسلمان آخری نبی کہتے ہیں، سب نبیوں کے آخر میں آنے والے کہتے ہیں، سب نبیوں کے اگلے کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہے رائج الوقت عقیدہ. ٹھیک ہے جناب، یہ ہے وہ جس کو اس محکم آیت کے مطلب میں سمجھا جاتا ہے. اب اگر کوئی شخص آئے اور یہ کہے کہ نہیں بھائی خاتم النبیین کا مطلب یہاں کچھ اور ہے، خاتم کا مطلب یہاں کچھ اور ہے، تو دلیل اس کو دینی ہوگی. اور پھر کیونکہ یہ آیت پھر متنازعہ ہو جائے گی تو پھر ہم گفتگو اس آیت پہ نہیں کریں گے، کیونکہ مرزا صاحب کا یہ اصول ہے کہ دعویٰ دلیل نہیں ہوتا بذات خود. تو کیونکہ دعویٰ اس آیت کے اوپر ہو چکا ہے تو پھر اس آیت کے اوپر گفتگو اس آیت کے ظاہری معنی کے اوپر تب تک نہیں ہوگی جب تک ہمارا خاتم کے معنی پر اتفاق نہ ہو جائے. پھر ہم اس کو دیکھ لیں گے. یہ بات سمجھ لیں. ہاں جی، تو کیونکہ جس موضوع پر میرا آپ کا اختلاف ہو گیا نا، اس موضوع کو تو ہم سائڈ پہ رکھ دیں گے، اس کو تو ہم دیکھیں گے، اس کو تو ہم چیک کر رہے ہیں. اسی کو پیش کر کے اسی سے دلیل دے دینا یہ گفتگو کا اسلوب نہیں ہوتا. یہ علم الکلام میں یہ چیز کو قرار نہیں پاتی، کوئی چیز سینسیبل نہیں قرار پاتی. ہمارا سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 پر یہ اختلاف ہو گیا کہ میں کہہ رہا ہوں خاتم النبیین کا مطلب ہے آخری نبی، لا نبی یا بعدی. میں یہ مطلب کر رہا ہوں خاتم النبیین کا کہ وہاں پر لکھا ہوا ہے لا نبی یا بعدی، کہ کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نبی نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ وہاں پر مطلب ابھی تک آپ نے نہیں بتایا کہ آپ خاتم النبیین سے